जब जनरल जियाउल साहब, जनरल परवेज मुशर्रफ साहब हवा में थे, नीचे जो ग्राउंड पर थे वो भी एडर्स और अबेटर्स में शामिल थे। इसी तरह अगर लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने कोई भी हुक्म दिया इसको नुकसान पहुंचा, उसको गिरफ्तार करो, तो क्या गिरफ्तार करके वो खुद गए थे? क्या वो जो कुछ कर रहे थे किसी और को मालूम नहीं था बोलते? तो सिर्फ एक आदमी को, जनरल परवेज मुशर्रफ को सजा दी गई, जो जहां लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद साहब को सजा दी गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नफीर। आप लोग देख रहे हैं नफीर रिपोर्ट्स दोबारा से। असल में एक अभी बयान आया है सामने अल्ताफ हुसैन साहब का, क्योंकि आज अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से कोई वीडियो की नहीं मैंने। उन्होंने एक बात बड़ी जबरदस्त की है कि यार ये क्या है कि परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में जब वो उन्होंने टेक ओवर किया था, इमरजेंसी नाफिज की थी, तो क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने अपना मनपसंद जो कोई भट्ट साहब थे उनको जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने की कोशिश की थी, जिसमें फौज में बगावत हुई कि एक नाअहल इंसान को जो है वो आप लगा रहे हैं। तो परवेज मुशर्रफ साहब, क्योंकि उस वक्त सीन भी हुआ था कि एक तो आपको याद होगा कारगिल का वाकया हुआ था और नवाज शरीफ साहब को जो है वो भारत से बड़ी हमदर्दी थी उस वक्त, ठीक है। तो उन्होंने कहा था कि भाई ये फौज ने मेरी पीठ में छुरा मारा है, ये किया वो किया, वो सब चीजें सबके सामने थी। तो उसके दायरे के पाकिस्तान के अगेंस्ट वो सारी चीजें जारी थी। और आर्मी, पाक आर्मी जो है ज़ाहिर एक प्रोफेशनल है आर्मी। ऐसे नहीं है कि अगर मुल्क का वजीर आजम कह रहे हैं कि हम जो है वो भारत के हैंड ओवर पाकिस्तान को कर देते तो कहेंगे नहीं सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, अभी सामान पैक करते हो दे देते हैं, ठीक है ना। तो परवेज मुशर्रफ साहब एक बाकायदा एक प्रोफेशनल बंदे थे और बहुत ज़हीन थे, उनके कारनामे सबको पता है। लेकिन लोग जो है सिर्फ लाल मस्जिद और वो 12 मई का वाक़या जो है वो लेके बैठे हुए और उसी की जो उन्होंने बत्ती बनाई थी। तो अब जब उनको सजा हुई 2019 में, क्योंकि उनकी डेथ तो पहले हो चुकी थी, लेकिन 2019 में सजा दी गई कि परवेज मुशर्रफ को जो है वो फांसी की सजा दे दी जाए, क्योंकि वो जो है फलाने मामलात में जो है वो सियासत में इन्वॉल्व हुए, जो कि गलत था। अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा कि ठीक है, खाली परवेज मुशर्रफ थोड़ी थे, उनके साथ उनके सहूलतकार भी होंगे, उनको भी सजा देनी चाहिए थी, क्यों नहीं दी? अकेले परवेज मुशर्रफ को क्यों दी? बात बिल्कुल सही की है, जाहिर है काम तो खड़े होने चाहिए ना। अच्छा, उसके बाद आज जब ये 11 दिसंबर 2025 को सजा मिली है फैज हमीद को, तो उस पर उन्होंने कहा कि खाली फैज हमीद को क्यों सजा मिल रही है? जाहिर है कि जब इन्होंने काम किया होगा तो आर्मी में कोई लोग होंगे और उनको भी सजा दी जाए। बिल्कुल दी जाएगी सर। उनके कुछ साथियों के नाम कल बताए थे वीडियो में कि इन लोगों ने जो है वो सहूलतकारी की, वो लोग फंसेंगे, जाहिर है वो सब फंसेंगे। अभी थोड़ी देर पहले जो वो 23 मेंबरान जो है वो पीटीआई से उनको फारिग कर दिया गया, जिसमें साबिक सदर आरिफ हुसैन अलवी साहब भी जो है उनको भी फारिग कर दिया गया है पीटीआई की तरफ से, और अली मोहम्मद खान को भी। अब पीटीआई ने अपने खिलाफ सारे महाज खोल लिए हैं। अब मुझे नहीं पता है सलमान अकरम राजा का ये सारा वो था क्या कहते हैं डिसीजन, या बैरिस्टर गौहर साहब का था, ये जिस किसी का भी होगा। अब आप सोचिए कि अब क्या होने वाला है। पीटीआई ने अपनी खबर खुद खोल दी है। अब जैसे अल्ताफ हुसैन साहब कह रहे हैं कि नहीं सबको देने चाहिए, जो बाकी और भी फौज में जितने भी ऐसे लोग हैं जो कि गैर सियासी एक इदारा है उसको सियासत में घुसेड़ दिया उन्होंने, तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो उसमें अब कितने नाम आएंगे आपको पता है? 3 नाम तो वो थे जो कल हमने बताए थे, 2-3 नाम जो मतलब एक है पैनल पे नाम है सारे के सारे के ये लोग के साथ में और भी लोग होंगे, जाहिर है। अब किसी ने अगर वो किया है आर्मी का जो अपना कर्नल जनरल है, अपना जो कमांडर है उसका, अगर उसके हुक्म की तामील की है तो वो तो मुलाजिम है उसके, वो जूनियर है, उनको उसके बात माननी पड़ेगी। लेकिन जो बाकायदा तौर पे जिन लोगों ने सहूलतकारी की, जिसमें जमीनों के ऊपर कब्जे करना और साथ ही साथ जो है वो उसके अलावा जो मुल्क के जो ज़खायर है उसका नाजायज इस्तेमाल करना अपने मकासद के लिए, किसी को सजा दे देना, किसी को लाके बैठा देना, किसी को उठा के फेंक देना, किसी की जमीन पे कब्जा कर लेना, किसी का सोना खा जाना, किसी की बेगम को उठा के ले जाना, तो ये सारी चीजें पीटीआई में तो फिर बहुत सारे ऐसे कारनामे हुए, क्योंकि इनका हर बंदे ने हर जगह अपने कारनामे जो है उसके झंडे गाड़े कारनामे पे, ठीक है। तो अब अगर परवेज मुशर्रफ साहब की बात करें तो उसमें जाहिर है कि अगर आर्मी के अफराद जो है उनको सजा होगी, तो फिर जो है वो उस वक्त जो उनका साथ जिस पार्टी ने दिया था वो भी सजा का मुर्तकिब होगा, ठीक है ना। ये अगर ये चीज होगी तो उसमें सारे लोग आएंगे।
اس وقت کی حکومت، اس وقت کی حکومت کے اندر کون کون لوگ تھے، اگر مارشل لا لگا ہوا تھا تو مارشل لا میں جو ہے وہ پھر جمہوری حکومت بھی تھی، ظاہر ہے کہ اس میں کچھ سیاسی پارٹیاں بھی تھیں، وہ سارے کے سارے پھنسیں گے اس چیز کے اندر. اسی طریقے سے فیض حمید کے معاملے میں بھی ہوگا. کل یہ لوگ چلے جائیں گے، آرمی چیف جو ہے وہ ہمارے چیف آف ڈیفینس فورسز ہیں، وہ بھی ریٹائر ہو جائیں گے اپنے اس عہدے سے، ادھر آنے کی یا نہیں ہوگا، نون لیگ کی حکومت جائے گی تو وہ ان کے خلاف کارروائی کرے گی. یہ فیکٹ ہے، یہ چلتا رہے گا. ہو سکتا ہے کہ ایسا کچھ ہو، لیکن اس وقت یہ کہ آرمی چیف سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ سر سب کے لیے، اب کیونکہ پتہ ہے کیا ہوا ہے، آرمی کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری اس نے اپنے کندھے پہ لے لی ہے. ہمارے جو آرم فورسز ہیں ویسے ہی ماشاء اللہ بہت ذمہ داریاں بھرپور نبھاتی ہیں. اب ان چیزوں سے کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ سوال صرف خالی الطاف حسین کا نہیں ہے، ہر ایک کا سوال ہے کہ سر یہ بتائیے کہ کیا اب باقی جو افسران ہیں کرپٹ، ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی؟ میرے حساب سے ہونی چاہیے، تاکہ تمام ایسے لوگ جو آرمی سے بکس کھاتے ہیں نا، ان لوگوں کو ایک ٹائٹ والا ڈنڈا مل جائے سر کے اوپر. ٹھیک ہے نا، کہ بھائی دیکھو سب کے ساتھ ہو رہا ہے. اور ایسا ہو کہ مطلب ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں نا، چاہے پولیس کا ہے، ایجنسیز کا ہے، ٹھیک ہے، ہماری آرمی اور اس کے ایجنسیز کے جتنے بھی ہیں افسران، ان سب لوگوں کو غیر سیاسی ہونا چاہیے. اچھا ججز بھی پھنسیں گے، اب تو ججز کو بھی پھنسنا چاہیے نا، جنہوں نے اپنی مرضی سے فیصلے دیے. کسی نے عمران خان کے کہنے پہ، فیض حمید کے کہنے پہ نواز شریف اور زرداری صاحب اینڈ فیملی کو باہر بھیج دیا، جیل میں ڈالا، ملنے نہیں دیا. یہ سب ہوا نا جو آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے. اس وقت پرویز مشرف صاحب کے دور میں بھی ایسے کچھ ہوا. مطلب اگر ہوا تو ہو، چیف جسٹس وغیرہ جتنے بھی تھے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، ابھی کے جو ہے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. کیونکہ ہم بینگ اے کامن پرسن، عام آدمی، پاکستان کا شہری جو ہے، چاہے اس کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہو، کسی مذہب سے، رنگ سے، نسل سے تعلق ہو، وہ چاہتا ہے کہ بھائی اکاؤنٹیبلٹی ہو صحیح طریقے کی اور انصاف سب کو ملے. اور جتنے بھی مجرم ہیں ان کو، چاہے وہ کسی بھی ادارے سے ہو، کسی بھی سیاسی تنظیم سے ہو، کسی بھی مذہبی جماعت سے ہو، ان کو سزا ملنی چاہیے. پھر وہ بھی پھنسیں گے جنہوں نے جو وہ عید کا چاند، رمضان کے چاند اپنی مرضی سے نکالے، وہ بھی پھنسیں گے. ٹھیک ہے، یہ ایک چیز بن جائے یہاں پر. دیکھیں پتہ ہے کہ پاکستان میں کم جونگ والی سیاست چاہیے، ایسی ڈکٹیٹرشپ چاہیے کہ بھئی یہاں پر جو ہے عوام کو اس کی رسپانسبلٹی پتا ہو زبردستی. کیونکہ ہم وہ قوم ہے مادر پدر آزاد ہیں، ہمارے اوپر ڈنڈا چاہیے کہ تاکہ ہم باقاعدہ طور پہ کام کر رہے ہیں. ہم اب دیکھو نا مراد علی شاہ صاحب نے کیا اسٹیپ لیا، یہ ای چالان والا، سارے کے سارے سیدھے ہو گئے. ہم لوگوں نے بڑی مخالفت کی، لیکن اس کا اثر دیکھیں، ہر بندہ لائن سے لگ گیا. ہمیں وہ ڈنڈے والی حکومت چاہیے جو عوام کے اوپر ڈنڈا رکھے، لیکن اس کا مقصد ہرگز بھی یہ نہ ہو کہ عوام کو، جیسے ہم عوام کو لگائے ہوئے نا کہ الیکٹرک کے ناجائز بل ہم لوگ بھر رہے ہیں، سوئی گیس کے ناجائز بل ہم لوگ بھر رہے ہیں، ایکسٹرا آرڈنری ڈیوٹی، ادھر ٹی وی کے. ابے بجلی سے تو ٹی وی چلے گا نا، اور کیا چلے گا؟ فریج چلے گا، اے سی چلے گا، واشنگ مشین چلے گی، اور کیا چلے گا؟ کیا گھر کے اندر سے وہ دیکھنے کے برقی رو جو ہے گزر رہی ہے، خالی تارے بچھی ہوئی، اس کے پیسے لے رہے کیا؟ بیوقوفوں والے جو ٹیکسز ہیں اس کو ختم کیا جائے. سر جنرل فیض حمید عمران خان کے اگینسٹ بیانات دیں گے، عارف حسین الوی صاحب، محمد علی خان صاحب، سب بیانات دیں گے. اب عمران خان نہیں بچے گا. یہ بیرسٹر گوہر اور یہ جو سلمان اکرم راجہ جو ہے نا، بہت بڑے چول لوگ ہیں، بہت بڑے چول لوگ ہیں. اور آپ دیکھیے گا ابھی یہ لوگ خود کس طریقے سے بہت گندے طریقے سے پھنس گئے، اب ان کے پاس نکلنے کا راستہ نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے. اور ان کے حمایتی واللہ عقل دے، شعور دے. الطاف حسین صاحب کا بیان ہے، ان کا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، باقی اپنا تجزیہ پیش کر دیا ہے. آپ لوگ کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اور پھر کہوں گا دھریندر مووی کا آپ لوگوں کے کہنے میں میں نے ریئیکشن بنایا تھا، لیکن مجھے وہ سپورٹ نہیں ملی، اس لیے میں ان چیزوں میں گھستا نہیں ہوں. اب آپ لوگ سپورٹ کریں، ٹھیک ہے، اور بتائیے کہ کیسا لگا. اللہ حافظ.